शहर कायद में महंगाई के आसेब ने गरीब के लिए रोटी का हुसूल मुश्किल बना दिया। फ्लोर मिल्स मालिकान ने कराची में आटे की कीमतें बढ़ा दी हैं। ये रिपोर्ट देखें। गंदम की जिलाबंदी को जावाज बनाकर फ्लोर मिल्स मालिकान ने आटे की कीमतें बढ़ा दी। 2.5 नंबर आटा 10 रुपए इजाफे से 100 रुपए फी किलो, जबकि 10 किलो का थैला 1000 रुपए और कहीं कहीं इससे जायद कीमत पर पहुंच गया। फाइन आटा भी 10 रुपए महंगा होकर 110 रुपए फी किलो पर जा पहुंचा। शहरियों का कहना है कि आमदनी महदूद है और महंगाई रोज बरोज अखराजात बढ़ा रही है। ऐसे में आटा, दाल, तेल या घी कैसे खरीदें? यार बहुत मुश्किल है, गरीब आदमी के लिए बहुत मुश्किल है। क्या मुश्किल? बस खाना मुश्किल हो गया। एक किलो खिला कट्टा तो खिला नहीं सकता है। आटा कहाँ से खा सकेगा? ठीक है, दालें आपको पता है, खुद आसमान तक बातें हो रही हैं। गरीब बंदा कहाँ जाएगा? कब मकान का किराया है, स्कूल की बच्चों की फीस कहाँ से पूरा करेगा? शहरियों का हुकूमत से मुतालबा है कि बेलगा महंगाई को काबू करें ताकि 2 वक्त की रोटी का हुसूल आसान हो सके। कैमरामैन आकिब नकवी के हमरा बसीम इफ्तिखार, सिटी 21। शहर कायद में रोज़मर्रा इस्तेमाल की सब्जियां सस्ती मगर हरी सब्जियां महंगी हो गईं। सब्जियों की कीमतों में उतार चढ़ाव ने शहरियों को परेशानी में मुब्तला कर रखा है। शहर में टमाटर 40 रुपए तक सस्ता होकर 120 रुपए फी किलो पर आ गया, जबकि प्याज भी 40 रुपए कमी से 80 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने लगी। धनिया पुदीना फी गड्डी 30 रुपए में मिलने लगी, जो कि 15 से 20 रुपए पर आ गई है। तहां मिर्चें 200 रुपए फी किलो से कम नहीं हो सकी। हरी सब्जियों में पालक, तुरई और भिंडी की कीमतों में इजाफा देखा गया है। मटर 320 रुपए, जबकि पालक और तुरई 200 रुपए फी किलो तक और कहीं कहीं इससे ज्यादा कीमत पर फरोख्त की जा रही है। शहर में गैस का संगीन बहरान थम न सका। घरेलू और कमर्शियल की मुश्किलात में कमी ना आ सकी। मुख्तलिफ इलाकों में रात गए गैस बंदिश की शिकायत बरकरार हैं। लोड मैनेजमेंट प्लान के बावजूद शहर में गैस बहरान जारी है, जिसके बायस घरेलू और कमर्शियल सार्फिन की मुश्किलात बरकरार हैं। मुख्तलिफ रिहायशी इलाकों में रात 10 से सुबह 7 बजे तक गैस बंद होने की शिकायत बरकरार हैं। दिन भर में रिहायशी इलाकों में गैस प्रेशर में कमी का सामना है। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, फेडरल बी एरिया और नॉर्थ नाजमाबाद के इलाके मुतासिर हैं, जबकि लियारी, बल्दिया टाउन, औरंगी टाउन, मलीर और गुलशन हदीद में भी गैस बहरान जारी है। गैस सिलेंडर्स की कीमतें बढ़ने से कमर्शियल सारिफीन परेशान हैं। आगे बढ़ो, आपको बताएं महकमा तालीम तरक्की व मनसूबा में सन्नाटा। महकमा तालीम तरक्की व मनसूबा बंदी के अफसरान की बड़ी तादाद दफातर से गायब। ओल्ड KDA बिल्डिंग में तीसरे और चौथे फ्लोर पर कायम दोनों दफातर अफसरान से महरूम हैं। आपको बताएं कि महकमा तालीम तरक्की और मनसूबा बंदी में सन्नाटा है। महकमा तालीम तरक्की और मनसूबा बंदी के अफसरान की बड़ी तादाद दफातर से गायब है। ओल्ड KDA बिल्डिंग में तीसरे और चौथे फ्लोर पर कायम दोनों दफातर अफसरान से महरूम हैं। तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे आज़ाद नोड़ियों से। जी आज़ाद, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात है, क्यों गायब हैं अफसरान? जी बिल्कुल, ये सरकार का इंतहाई अहम बड़ा महकमा तालीम तरक्की व मनसूबाबंदी है, जिसका सेक्रेटरीट बाकायदगी से जो है ओल्ड KDA बिल्डिंग के तीसरे और चौथे फ्लोर पर कायम है। लेकिन महकमा तालीम तरक्की व मनसूबाबंदी का जो सेक्रेटरी यहाँ पर तमाम तर जो अफसरान हैं वो दफातर से गायब हैं। इन दफातर से गायब अफसरान के हवाले से पूछा गया तो बताया कि तमाम तर जो अफसरान हैं, जिसमें एडिशनल सेक्रेटरी, डायरेक्टर जनरल, डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर और सेक्शन अफसर तक जो है वो इस्लामाबाद गए हुए हैं, लेकिन वहाँ पर जो है वो सैर सपाटे करने में मसरूफ अमल है। इस हवाले से महकमा स्कूल तालीम से इनके बारे में पूछा गया तो उनका कहना है कि ये ट्रेनिंग के सिलसिले में इस्लामाबाद गए हैं, लेकिन वहाँ पर ट्रेनिंग से फारिग होते हैं तो उनको जो है तफरीह का मौका मिलता है। इस सिलसिले में वो इस्लामाबाद में मुकीम है। लेकिन इस वक्त सरकार का जो रवा माली साल का जो बजट है, इसका पहला क्वार्टर यानी पहली किस्त जो महकमा खजाना से हासिल करने में नाकाम रहा है, जिसके बाद इस वक्त महकमा तालीम तरक्की मनसूबाबंदी का जो पूरा इंतजामी निज़ाम कहा जाए या तरक्की का अमल जो है उस वक्त मुतासर होने लगा है। इस हवाले से सरकार महकमा तालीम में कोई नई पॉलिसी स्कूलों की इमारतों या दीगर मामलों के हवाले से नहीं बना पाई है। इस वजह से जो है पूरे जो इदारा है इसका निज़ाम मुकम्मल तौर पर मफलूज बनकर रह गया है। तमाम तर जो इंतहाई अहम अहदों पर तैनात अफसरान इस्लामाबाद में मुकीम है। जी ठीक है आज़ाद, आपका बहुत शुक्रिया। हालिया बजट में हुकूमत सिंध की जानिब से सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15% तो इजाफा किया गया था, मगर कराची की कई ज़िली बल्दियात में ये इजाफा नहीं किया जा रहा, जिसके बायस मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं। इस पर मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे रिजवान अहमद से। जी रिजवान, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, हुकूमत सिंध की जानिब से बजट में 15% सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफ़ा किया गया था और इसका इत्तलाक तमाम इदारों पर होता है। इसी तरह बल्दियात की अगर बात की जाए तो कराची की जो ज़िली बल्दियात हैं, इस हवाले से वहाँ अपना अपना कानून दिखाई दे रहा है। बात की जाए अगर डिस्ट्रिक्ट साउथ की और डिस्ट्रिक्ट ईस्ट की और डिस्ट्रिक्ट मलीर की,
تو یہاں سے اطلاعات یہ موصول ہو رہی ہیں کہ ملازمین کی تنخواہوں میں 15% اضافہ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے جو تنخواہوں کے بل پرنٹ ہو رہے ہیں اس میں 15% اضافہ شامل ہے۔ لیکن کراچی کے دیگر اضلاع جس میں ڈسٹرکٹ سینٹرل ہو، ڈسٹرکٹ کیماڑی ہو یا ڈسٹرکٹ کورنگی ہو، یہاں پر جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ تنخواہوں میں اضافے کی کوئی صورتحال یہاں پہ دکھائی نہیں دے رہی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ پرانی تنخواہوں پر ہی ملازمین سے کہا جا رہا ہے کہ وہ کام جاری رکھیں۔ تنخواہوں کی ادائیگی تو نہیں ہوئی ہے، لیکن جو بل پرنٹ ہو رہے ہیں اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا گیا ہے۔ کیا اس وجہ سے ملازمین کو پریشانی ہے، یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے گا کہ 15% اضافہ نہیں ہوا ہے، کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ کیا کہیں گے، ہم تو مہنگائی کی چکی میں ویسے ہی پسے ہوئے ہیں۔ مہنگائی 500-600% بڑھ چکی ہے آلریڈی، تو اگر یہ 15% جو انہوں نے اضافہ کیا، اگر یہ بھی نہیں دیں گے تو ہم کس طرح گزارا کریں گے اپنے گھر کا؟ یہ بالکل مہنگائی اتنی ہے کہ کانوں سے دھواں ہے کہ اوزیٹی میں اضافہ نہیں ہوا ہے، اس لیے تنخواہیں نہیں بڑھ سکتی۔ لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے دوسری جانب جو مزدور تنظیمیں ہیں کہ جو ملازمین ریٹائر ہو چکے ہیں یا وفات پا چکے ہیں ان سے جو بچت ہو رہی ہے آمدنی کی، تو اس سے جو ہے وہ مزید ملازمین کی جی ٹھیک ہے رضوان، آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر گر گیا۔ ایک دن میں اوپن مارکیٹ میں ڈالر 14 روپے 50 پیسے سستا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 240.50 روپے سے گھٹ کر 226 روپے کا ہو گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندے اشرف خان سے۔ جی اشرف خان، آگاہ کیجیے گا ڈالر کی پرائس کے حوالے سے۔ جی، انٹر بینک میں ڈالر سستا ہونے کے بعد اوپن مارکیٹ میں ڈالر گر گیا ہے۔ ایک ہی دن میں اوپن مارکیٹ میں ڈالر 14.5 روپے سستا ہو چکا ہے، اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر 40.50 سے گھٹ کر 226 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ اور ماہرین کا کہنا ہے کہ ڈالر کی ہولڈنگ کرنے والے اس وقت ڈالر تیزی سے فروخت کر رہے ہیں، اور طلب نہ ہونے پر روپے کی قدر میں بہتری دیکھی جا رہی ہے۔ اور اس کے بعد دیکھا جائے کہ جو تیزی سے ڈالر ہے، جو ریزرو بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں نمایاں اثرات ہو رہے ہیں، ڈالر سمیت دیگر کرنسی کی قیمتوں میں بھی نمایاں کرنے کے امکان ہیں۔ جی بہت شکریہ اشرف خان، آپ ہمیں اشرف خان آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر گر گیا۔ ایک ہی دن میں اوپن مارکیٹ میں ڈالر 14 روپے 50 پیسے سستا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 240.50 روپے سے گھٹ کر 226 روپے کا ہو گیا ہے۔ اشرف خان یہ بتائیے گا کہ اب ڈالر سستا ہوتا جا رہا ہے تو کن اشیاء پر جو ہے وہ ریٹ جو ہے جن کا کم ہوگا؟ دیکھا جائے کہ سب سے اہم معاشی عدد و شمار سے جو گزشتہ روز آئے ہیں پاکستان بیورو اسٹیٹسٹکس کے جانب سے کہ پاکستان کا تجارتی خسارہ جون کے مقابلے جولائی میں 43% گھٹ گیا ہے، جو روپے پر پریشر جو ہے وہ کمی میں نمایاں وہ کردار ادا کر رہا ہے۔ اور دیکھا جائے پاکستان کی درآمدات بھی 38% کم ہوئی ہے، برآمدات 24% کم ہوئی ہے، اور جو ڈالر کی طلب ہے وہ کم ہوتی ہوئی آگے نظر آ رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی IMF کے ساتھ جو یہ طرف 20 کروڑ ڈالر ملنے کے امکان ہے، وہ کہا یہ جا رہا ہے مارکیٹ سورسز یہ کہہ رہے ہیں کہ 20 اگست تک پاکستان کو یہ طرف 20 کروڑ ڈالر مل جائیں۔ ان خبروں پر جو ہے روپیہ جو ہے تگڑا ہوا ہے، ڈالر کمزور ہو گیا۔ اور معاشی عدد و شمار میں سب سے اہم جو تجارتی خسارہ ہے جو کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، تو اس کے ساتھ دیکھا جائے جو تجارتی خسارہ جو نمایاں کمی ہوئی ہے 47% کی، وہ ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے روپے کے پریشر دباؤ میں کمی کرنے میں۔ اور ساتھ ہی دیکھا جائے جو پاکستان کی امپورٹ ہے وہ بھی کم ہوئی ہے، جو کہ جون میں 7 ارب 88 کروڑ ڈالر کی گھٹ کر 4 ارب 90 کروڑ ڈالر رہ گئی۔ وہ اہم کردار ادا کر رہا ہے کیونکہ درآمدی بل کم ہوگا۔ ساتھ ہی پیٹرولیم مصنوعات کی جو فروخت ہے اس میں بھی کمی ہوئی ہے، وہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ اگست میں جو ہے یہ ماہرین کہہ رہے ہیں کہ جو درآمدی بل ہے وہ تیل کا وہ مزید کم ہوگا، جو روپے پر پریشر میں مزید کمی کرے گا۔ جی ٹھیک ہے اشرف، آپ ہمیں اپڈیٹ کرے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ بیرونی کمپنیوں سے فنڈ لے کر کہتے ہیں ایبسولوٹلی ناٹ۔ خود امریکہ کا دورہ، IMF سے مذاکرات کرے تو ٹھیک، دوسرے کرو تو خراب۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرزا وہاب کی عمران خان پر گن کرچ۔ پریس کانفرنس میں ان کا مزید کہنا تھا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کے لیے ایک دوسروں کے لیے دوسرا اصول ہو۔ الزامات کی سیاست کی وجہ سے ملک میں سرمایہ کاری نہیں ہوتی، طاقت کا سرچشمہ عوام اور آئین و قانون ہے۔ کمیشن آف پاکستان کے خلاف بیہودہ الزامات ہیں، اس کے اوپر بات کرنا ہے۔ میں نے ہمیشہ یہ موقف اختیار کیا ہے کہ PTI کی وجہ سے ہماری سیاست میں وہ شائستگی چلے گئی ہے، ہمارے معاشرے میں وہ جو عزت احترام کا عنصر تھا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ خان صاحب بلیو کرتے ہیں کہ بدتمیزی کرنا، گالم گلوچ کرنا، کسی کو برا بھلا کہنا، کسی کے اوپر الزامات لگانا وہی درست طریقہ ہے۔ زندگی بھر دوسروں کی ذات کے بارے میں بات کی، دوسروں کے اوپر الزامات لگائے، لیکن جب اپنی ذات کے اوپر الزام لگتا ہے تو کہتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان جانبدار ہے،
जिंदगी भर सियासी लीडरान की, लोगों की पगड़ियां उछाली हैं, लेकिन अगर अपने किसी दोस्त यार के ऊपर इल्जाम लगता है तो कहते हैं थोड़ी सी मनी लॉन्ड्रिंग की है। जिंदगी भर कहते हैं, जब से वजारत उज़्मा में आए रियासत मदीना की बात करते थे, नेकी की बात करते हैं, अच्छाई की बात करते हैं, दीन की बात करते हैं, लेकिन फिर अपने साले के हवाले से एतराफ़ करते हैं। ये कैसे हो सकता है? मतलब कैसे मुल्क चल सकता है अगर लोग अपनी ज़ात के लिए एक उसूल रखेंगे, अपने रिश्तेदारों के लिए एक उसूल रखेंगे, अपने दोस्त यार के लिए एक उसूल रखेंगे और दूसरे के लिए दूसरा उसूल रखेंगे। खबर शामिल कर और आपको बताएं कि शहर कायद में बारिशों के बाद गर्मी लौट आई। पारा 31 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा है। दूसरी जानिब महकमा मौसमियात ने 6 अगस्त से तेज़ बारिशों की पेशगोई की है। महकमे मौसमियात के मुताबिक 5 अगस्त से दरमियानी शिद्दत की मानसून हवाएं मशरकी सिंध में दाखिल होंगी। सिस्टम के तहत कराची में 6 से 9 अगस्त के दौरान चंद मकामात पर गरज चमक के साथ दरमियानी और तेज़ बारिशें मुतवक्के हैं। थरपारकर, उमरकोट, वीरपुर खास, बदीन, टिंडो मोहम्मद खान में 5 से 9 अगस्त तक हल्की और तेज़ बारिश मुतवक्के है। टिंडो अलायार, हैदराबाद, मुटियारी, ठट्टा, सजावल, सांगड़, बेनज़ीराबाद में भी बारिशें मुतवक्के हैं। खैरपुर, सखर, लाड़काना, गोडकी, कश्मोर, शिकारपुर, जैकबाबाद, दादो, जामशोरा और कंबा शहदाद कोट में भी बारिशें होंगी। मूसलाधार बारिशों से कराची, बदीन, ठट्टा समेत सिंध के मुख्तलिफ अजला के नशेबी इलाके ज़ेरियाब आ सकते हैं। कमिश्नर कराची ने साहिली मकामात पर दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। दफ़ा 144 का निफाज कराची के तमाम साहिली मकामात समेत हब नहर पर होगा। कमिश्नर कराची इकबाल मेमन का कहना है कि बुलंद लहरों और बारिशों के बायस समुद्र में नहाने, गोताखोरी, तैराकी और कश्ती रानी पर पाबंदी लगाई गई है। दफ़ा 144 के नफाज के बाद कराची पुलिस को खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हुक्म दे दिया गया है। दफ़ा 144 के खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे। नोटिफिकेशन के मुताबिक पाबंदी का इतलाक़ कराची की हदूद में 17 अगस्त से होगा। शहर कैद की अहम शाहराह यूनिवर्सिटी रोड ताहाल बदतरीन टूट फूट का शिकार है। शहरियों का इस मसरूफ़ तरीन शाहराह पर सफ़र करना बड़ा इम्तिहान बन गया है। यूनिवर्सिटी रोड पर कहीं गढ़े तो कहीं सवरज का पानी जमा है। हसन स्क्वायर से जेल चुरंगी का सफ़र शहरियों के लिए बड़ा चैलेंज बन गया है। सवरज का पानी शामिल होने पर मट्टी गारे में तब्दील हो गई है। सिर्फ मोटरसाइकिल सवार ही नहीं बल्कि गाड़ियों पर सफ़र करने वाले मुतादिद शहरी भी फुटपाथ पर सफ़र कर रहे हैं, जबकि सड़क के दरमियान खुले मैन हॉल्स मोटरसाइकिल सवार शहरियों के लिए खतरा बने हुए हैं। कराची में बारिश ने अपने असरा छोड़ दिए। मुख्तलिफ सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। FTC पुल से शाहराह फैसल से लीक होने वाला रोड इंतहाई खस्ता हाल हो गया है। मज़ीद जानते हैं अपनी नुमाइंदा आदिया नाज से। जी आदिया, बताइएगा। बिल्कुल, गुज़िश्ता दिनों शहर कायद में जो बारिशें बरसी उसके बाद से मुख्तलिफ सड़कों की सूरत हाल इंतहाई दिगरगूं और अबतर हो चुकी है। FTC ब्रिज का हाल भी कुछ ऐसा ही है और FTC ब्रिज से उतरने वाली जो सड़क है वो जगह जगह से टूट फूट का शिकार हो गई है। कैमरामैन फरहान से कहूँगी ज़रा ये मनाजर आपको दिखाएं। आप देख सकते हैं जैसे ही ब्रिज नीचे उतरते हैं तो यहाँ पर सड़क जो है बुरी तरीके से डैमेज हुई है और ये सूरत हाल जो है वो इस कदर बिगड़ गई है कि अब शाम के औकात कार में ख़ास तौर पर जब दफातर से छुट्टी होती है तो यहाँ पर बदतरीन ट्रैफिक जैम रहना जो है वो मामूल बन गया है। अमूमन देखते हैं शाहराह फैसल पर ट्रैफिक जैम या फिर जो है वो करंगी रोड पर ट्रैफिक जैम, तो उसकी वजह ये रोड है। यहाँ पर इस वक्त इंस्पेक्टर यूनुस मौजूद हैं, इनसे आपकी बात कराएंगे और वो इस वक्त यहाँ पर ट्रैफिक के मामलात भी देख रहे हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा यूनुस साहब, ये ट्रैफिक पहले बिल्कुल ठीक था, फ्लो ठीक रहता था, लेकिन अब ये सड़क ख़राब होने की वजह से आप लोगों को किन दुश्वारियों का सामना? असल बात ये है कि ये बरसात के हवाले से जब बरसात आती है तो पानी नीचे है, ये रोड नीचे है तो ज़्यादा पानी हो जाता है तो उस वजह से खड्डे हो जाते हैं, गाड़ियाँ क्रॉस हो गए तो खड्डों की वजह से हम अपना हिसाब से कुछ प्राइवेट तरीके से गाड़ी कोई आ जाती है उसको मट्टी ला के और खड्डे बंद कर लेते हैं। और दूसरी बात यह कि बरसात का पानी तो सूख जाता है, कभी किस टाइम निकल भी जाता है और ये जो पानी गटर फटा हुआ है उसका पानी जो है ना आस्ता आस्ता थोड़ा ये जो हमने सफाई करवाई है तो वो पानी इधर आता है तो उस वजह से ये कंटिन्यू ये खड्डे चलते रहते हैं, वो पानी बंद नहीं होता है। तो ये कल SO साहब आर के और नफरी मिलजुल के ये खुदाई करवाई थी, वो जो साथ ये आ रही है वो पानी अभी गटर में जा रहा है। इस हवाले से कुछ काफ़ी हद तक ये नॉर्मल हो गया है, ट्रैफिक चल रही है। बिल्कुल, ये मनाजर जो है वो यहाँ पर है, ट्रैफिक यहाँ पानी तो आता ही है लेकिन सीवरेज का इशू भी था जिसकी वजह से सड़क जो है वो ज़्यादा डैमेज हुई है। कराची का कोई इलाका अब ऐसा नहीं बचा जहां पर बारिश के पानी ने सीवरेज में मिक्स होकर सड़क को बर्बाद न किया। बहुत शुक्रिया आदिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। ईदी फाउंडेशन के सरबराह फैसल ईदी का कहना है कि बलोचिस्तान में हालिया बारिशों के बाद सैलाब से मुतासर इलाकों में इमदादी सामान भिजवाने का सिलसिला पहले दिन से जारी है।
بلوچستان کے اکثر علاقوں میں کشتیوں کی مدد سے کھانے پینے کا سامان پہنچایا جا رہا ہے۔ مخیر حضرات متاثرین کی دل کھول کر مدد کر دیں۔ کراچی یونیورسٹی کے زیر اہتمام امدادی سامان کے ٹرک فیصل ایدھی کی نگرانی میں بلوچستان روانہ کیے گئے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سربراہ ایدھی فاؤنڈیشن فیصل ایدھی کا کہنا تھا کہ حالیہ بارشوں کے بعد بلوچستان کی صورتحال کافی خراب ہو چکی ہے، ہر طرف پانی پانی ہے، لوگوں کا سامان اور مویشی بہہ چکے ہیں۔ آج 5 ٹرک امدادی سامان لے کر بلوچستان روانہ ہو رہے ہیں۔ مخیر حضرات اس کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ مدد کی ضرورت ہے، وہاں پہ بڑی تعداد میں جانوروں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں اور وہ جانور ان کی جو ہے وہ ذریعہ معاش تھے۔ ان کا پورا معاشی سسٹم جو ہے وہ اس وقت خطرے میں پڑ گیا ہے اور نقصان دہ ہے، اور ان کی جتنا ان کی جمع پونجیاں تھیں وہ سب پانی میں چلی گئیں۔ تو لوگ ان کی مدد کریں اور کر بھی رہے ہیں، اور مزید مدد کی ضرورت ہے۔ وائس چانسلر کراچی یونیورسٹی ڈاکٹر خالد عراقی کا کہنا تھا کہ انہیں اپنے بھائیوں کی مدد کرتے ہوئے بہت اچھا لگ رہا ہے۔ متاثرین کی مدد کا سلسلہ اسی طرح جاری رکھیں گے۔ آئی تھنک بلوچستان پہلے ہی نیگلیکٹڈ ایریا ہے اور اس سیلاب نے مزید تباہی پھیلائی ہے، تو آئے ہم سب مل کے پاکستانی کے طور پہ بلوچستان کے عوام کی مدد کریں۔ اور آج کا جو یہ کمپین ہے یہ پہلا اسٹارٹنگ پوائنٹ ہے، انشاءاللہ کراچی یونیورسٹی اس کے اندر مزید کنٹریبیوٹ کرے گی۔ کراچی یونیورسٹی کے اساتذہ اور طلباء و طالبات کی مدد سے بلوچستان کے سیلاب متاثرین میں پہلے مرحلے میں امدادی سامان کے 5 ٹرک روانہ کیے گئے، جن میں کھانے پینے کی اشیاء شامل ہیں۔ کیمرامین آغا رفیق کے ساتھ جنید فیروز، سٹی 21۔ سندھ حکومت کا ممنوعہ پلاسٹک کی تھیلیاں بنانے اور فروخت کرنے کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ایڈمنسٹریٹر کراچی مرسا وہاب، سیکرٹری داخلہ، کمشنر کراچی، ایڈیشنل آئی جی کراچی سمیت تمام ڈپٹی کمشنر شریک ہوئے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ سندھ حکومت کا ممنوعہ پلاسٹک کی تھیلیاں بنانے اور فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کے زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب، سیکرٹری داخلہ، کمشنر کراچی، ایڈیشنل آئی جی کراچی سمیت تمام ڈپٹی کمشنر شریک۔ کلب کرکٹ کے عہدیدار اور کھلاڑی ساتھی کرکٹر کے ساتھ ناانصافی پر پھٹ پڑے۔ لانڈی کلب کرکٹ کے منتظمین ساتھیوں کے ہمراہ نارتھ ناظم آباد پہنچ گئے۔ سندھ کے ہیڈ کوچ کے خلاف ناانصافی کے الزامات لگائے گئے۔ اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندے جاوید اقبال سے۔ جی جاوید۔ جی میں سر کیسی سے اسٹیڈیم نارتھ ناظم آباد میں موجود ہوں۔ یہاں پر ہمارے ساتھ کافی نوجوان جمع ہیں۔ یہ لوگ لانڈی سے آئے ہیں اور ان کی شکایت یہ ہے کہ ان کے زون کے لڑکا ہے، زون 5 کا ایک لڑکا ہے حنیف، اسے مستقل پرفارمنس کے باوجود جو ہے 15 رکنی دستے میں شامل کیا گیا سندھ کے، لیکن میچ نہیں کھلایا جاتا۔ تو یہ بڑے ناراض ہیں، اور کیا ان کی ناراضگی کی وجہ ہم ان سے خود جانیں گے۔ کیا وجہ ہوئی تھوڑا سا بتائیے مختصر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہماری یہاں پر اس لیے ہم آئے ہیں کہ ہمارے زون کے جو محمد حنیف ہے، زون 5 سے ان کا تعلق ہے، لانڈی سے، ان کو سندھ کے 15 رکنی اسکواڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ اور حال ہی میں ون ڈے کپ ہوا تھا، نیشنل کپ انڈر 19 کا، تو وہاں پر جب اسلام آباد یہ وہاں گئے تو وہاں پر 15 لڑکوں میں 14 لڑکوں کو میچز کھلائے گئے اور ان کو میچ نہیں کھلایا گیا۔ اور ابھی جب 3 ڈے ہو رہا ہے، 3 ڈے کے متعلق بھی ہم نے ان سے بات کی ہے کہ ان کو شروع کے میچ کھلائے جائیں، تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم یہاں کے شروع کے میچز اس کو نہیں کھلائیں گے۔ تو اس وجہ سے ہم یہاں اپنا احتجاج ریکارڈ کرنے آئے اور ان سے بات کرنے آئے۔ تو کیا پرفارمنس تھی اس کی لڑکے کی، اور کیا ایشو کوئی لگتا ہے آپ کو؟ کلب کون سا ہے؟ دیکھیں، وہ محمد حنیف ایم زیڈ کرکٹ کلب سے تعلق رکھتا ہے، لانڈی جمخانہ میں، زون 5 میں۔ اور اس کی جو پرفارمنس ہے، ڈسٹرکٹ کی پرفارمنس میں اس نے 100 کیا، ایک میچ میں 50 کیے، 150 رن کے قریب رن ہے۔ اور اس کے علاوہ ڈویژن میں بھی انہوں نے جو ہے نا 50 کیے ہیں۔ اس کے ماشاءاللہ پرفارمنس پہ آئے ہیں۔ تو ہم بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ جب ایک لڑکا پرفارمنس پہ آئے تو اس کو آگے سندھ کے ٹیموں میں موقع ملے، تاکہ وہ پرفارم کرے اور اپنے لیے جو ہے نا آگے انڈر 19 پاکستان کے لیے اپنے آپ کو لے کر آئیں۔ سنا آپ نے کہ لوگ جو ہیں چاہتے ہیں ان کے زون کا لڑکا جو ہے جب سلیکٹ ہو کے آیا ہے سندھ کی ٹیم میں، تو پاکستان ٹیم میں جانے کے لیے بھی اس کے راستہ ملے، اس کو موقع ملے اور اس کی پرفارمنس کا ایک موقع دیا جائے۔ جب اس کو کھلایا نہیں جائے گا تو اس کی کارکردگی کیسے سامنے آئے گی؟ تو یہ ان کا جو ایک اعتراض ہے، اور اس کے لیے آپ کوچ سے بات بھی کریں گے۔ دیکھتے ہیں کتنی۔ جی بہت شکریہ جاوید اس تفصیل کا۔